अस्सलाम वालेकुम जी, मुझे कहते हैं ना चौधरी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि खैरियत से होंगे। और बात करेंगे दुआ ज़हरा केस के हवाले से। वालिदैन के चेहरे पर खुशी देखकर यकीन जानिए मुझे इस कदर इत्मीनान और खुशी हुई कि वो वालिदैन जो एक तवील मुद्दत से इस परसू में है कि शायद दुआ ज़हरा उनके पास वापस आ जाए, जो होप ख़त्म होती जा रही थी, जो उम्मीद ख़त्म होती जा रही थी, अब मुझे उनके चेहरों पर वो उम्मीद वाज़े नज़र आई। वो उम्मीद थी कि शायद दुआ घर वापस आ जाए। एक अलग बात है कि दुआ घर आने को तैयार नहीं, उसके वालिदैन उससे मिलने के लिए, उससे बात करने के लिए तड़प रहे हैं, लेकिन दुआ उनकी बेटी, वो बदनसीब बेटी मैं कहूँगी, जिसको माँ बाप का ख्याल नहीं। और जब भी कोई स्टेटमेंट आती है, चाहे वो पुलिस में दे, चाहे वो कोर्ट्स में दे, या फिर वीडियो एक पैगाम आए लोगों के सामने, तो वो अपने माँ बाप से मिलने से इनकार कर देती है, या फिर कोई भी यूट्यूबर कोई इंटरव्यू करता है तो। लेकिन जनाब, आज खुशी की बात ये है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने परसू किया इस केस को। क्रेडिट जाता है दुआ ज़हरा के वालिदैन को, उन बाहिम्मत वालिदैन को जिन्होंने ये रिस्पॉन्सिबिलिटी ली कि बेटी को वापस घर ही लेकर आना है। वो प्यार था, वो खुशी थी उनके चेहरे पर। वो इंटरव्यूज़ मैंने सुने, तो आप लोगों से भी शेयर करनी है जो रीसेंट न्यूज़ है उस हवाले से। जो कुछ इन्वेस्टिगेशन पॉइंट्स थे और जिन मिसिंग लिंक्स का मैंने जिक्र किया था अपनी वीडियो में कि वो आपसे शेयर कर रहे हैं कि उसकी एज का तयन, जो मेडिकल बोर्ड तश्कील देने का कहा, वो 16-17 बता रहे हैं। नादरा का जो रिकॉर्ड है वो क्या उम्र बताता है। दुआ ज़हरा जो पहुंची तो वो कैसे पहुंच गई, वालिदैन कहते हैं जो पहुंच नहीं सकती थी। इस पॉइंट को छोड़ दिया गया, एज वाले पॉइंट को छोड़ दिया गया। नादरा ने जो एज बताई उसको छोड़ दिया गया। तो केस का डिसीजन, जो चालान जो जमा कराया गया, सी क्लास चालान सिंध पुलिस की जानिब से, जिसने केस को फारिग तहसील कर दिया, उसने कहा कि जनाब देखिए वो अपनी मर्जी से गई है। उसने वीडियो पैगाम में भी बता दिया है, तो कोई केस बनता ही नहीं है। जो शवाहिदीन थे, जिसने निकाह खा था, जो गवाह था, उसको भी कहा कि रिहा कर दिया जाए। तो ये तरह के चल रहे थे जनाब मामलात। और फिर बात यहाँ पहुँची कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से जब रुजू किया गया तो वहाँ पर कहा गया कि जो सिटी कोर्ट्स हैं वहाँ पर केस को जो है इन्वेस्टिगेट किया जाए। इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर के जो परफॉर्मेंस थी उस पर भी सवालिया निशान उठाया गया, जिन्होंने इस मिसिंग लिंक को छोड़ा, इन मिसिंग लिंक्स को छोड़ा। तो जनाब वालिद काफ़ी हमें मुतमईन नज़र आ रहे थे, इत्मीनान था उनके चेहरे पर कि अब शायद कोई जो है बेटी से मिलने की उम्मीद होगी। जो पहले सवालात पूछे जा रहे थे कोर्ट की जानिब से वो ये थे कि अगर आपको दोबारा मिलने का मौका मिलता है, क्योंकि माँ बाप का एक और बड़ा एतराज़ ये था कि हमें बेटी से मिलने दिया जाए, और जिसमें बहुत सारे लोग ना बैठे हों, जैसे 10 पुलिस अफसरान, 10 इन्वेस्टिगेशन से जो अमला है वहाँ पर, या फिर सिक्योरिटी की कुछ अमला हो। तो हमें सिर्फ सिक्योरिटी अमला बेशक मौजूद हो कि हम बेटी को नुकसान नहीं पहुँचा रहे, कोर्ट की अपनी कुछ रिजर्वेशंस होती हैं, अपनी रूल्स एंड रेगुलेशंस है, तो वो मौजूद हो वहाँ पर। लेकिन फिर भी हमें बेटी से मुलाकात की जाए, उससे बात करना चाहते हैं हमें खुले माहौल में। तो ये जो है होप नज़र आई, और उनको लगा कि कोर्ट ने ये सवाल पूछा कि अगर आपको बेटी से मिलने की इजाज़त दे दी जाए तो क्या सबूत है, क्या गारंटी है कि बेटी आपके पास आ जाएगी। तो कोर्ट का भी सवाल ठीक था। ज़ाहिर कोर्ट इस तरह के सवाल पूछती है, फ्रॉम बोथ साइड्स ये देखे जाते हैं। लेकिन ये बड़ा ज़बरदस्त फैसला किया जी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कि सिटी कोर्ट्स पहले वहाँ पर केस जाएगा, और जो पहले ही कराची में उधर हाई कोर्ट में चल रहा था, सिंध हाई कोर्ट में, और फिर उसके बाद जो है वो केस को उन्होंने परसू किया कि देखें बेटी ने बयान दे दिया दुआ ने, और अब क्या किया जा सकता है। तो सिटी कोर्ट्स में बारीक बीनी से चीज़ों को देखा गया। ज़ाहिर ट्रायल में से गुजरता है केस, तो मुख्तलिफ जो इन्वेस्टिगेशन पॉइंट्स हैं उनको भी देखा जाता है, टाइम को कैलकुलेट किया जाता है। जब वो घर से गई उस टाइम से लेकर जब तक वहाँ पहुँची हैं उस मूवमेंट को कंसिडर किया जाता है, उसको इन्वेस्टिगेट किया जाता है कि वो कैसे पहुँची, क्या सवारी इस्तेमाल की, बीच में कहीं उतरी या नहीं उतरी, बीच में उतर के कहीं स्टे किया या नहीं किया, फिर ज़हीर से जिस दिन मुलाकात हुई, निकाह, और उस टाइम में कितना डिफरेंस रहा। तो ये सवालात थे जो कोर्ट में मिस हुए, जो दोनों पार्टीज़ की तरफ से मिस हुए। शायद उनको हक़ाइक़ पर मबनी कुछ बयान बनाकर दुआ के वालिदैन के हक़ में इस्तेमाल किया जा सकता था, जो कि मिस हो गया। और अब उन पॉइंट्स पर गौर किया जा रहा है गालिबन, और वो ये पॉइंट्स एज जिसमें कंसिडर की गई कि नादरा की तरफ से जब सवाल पूछा गया कि मेडिकल बोर्ड्स ये कहती हैं तो नादरा के मुताबिक एज क्या है, तो नादरा जो एक बड़ा ऑथेंटिक एक हम जिससे एज कंसिडर की जाती है, जहाँ पर आपका रिकॉर्ड है, जहाँ पर फैमिली ट्री मौजूद होता है, वहाँ से जब एज का पूछा गया तो उन्होंने कहा कि 13 साल और 11 महीने और कुछ दिन बनती है। तो 16 साल के बच्चे भी अपनी मर्ज़ी से अगर चला जाए ना, तो वो अगवा का मुकदमा होता है उस बंदे पे, उसको अगवा ही कंसिडर किया जाता है। तो ये तो फिर 13 साल 11 माह और कुछ दिन दुआ की एज बन रही है, जिस दिन वो घर से गायब हुई, ये उस दिन की एज है। अच्छा जनाब,
پھر میڈیکل بورڈ جو ہے وہ کہہ دیا گیا ہے کہ دوبارہ سے تشکیل دیا جائے. عمر کو بہت امپورٹنٹ اس میں کیلکولیشن میں ڈالا گیا. انہوں نے کہا ہے کہ 2 ڈیمانڈس تھیں انویسٹیگیشن کی ان کی کہ بھائی میڈیکل رپورٹ جو ہے اس کو بھی کلیئر کیا جائے. سیکرٹری صحت سندھ کو درخواست دے دی گئی ہے اس حوالے سے کہ شاید وہ میڈیکل بورڈ تشکیل دیں اور جو لوازمات ہیں ان کو پورا کریں. بتائیں کہ بچی کی ایج کیا تھی, اس کو کراس چیک کیا جائے, کیونکہ یہ بھی الزامات تھے کہ پولیس کے ساتھ مکمکہ ہوا ہے اور پولیس نے ساتھ مل کر بس کیس کو رفع دفع کرنے کی کوشش کی ہائی کورٹ کے ساتھ مل کے, تبھی سی کلاس چلان جو ہے وہ سبمٹ کرایا گیا ہے. لیکن وہ تمام باتیں ادھوری کی ادھوری رہ گی. وہ یوٹیوبرز جو انٹرویو کر رہے تھے وہ بھی کہاں رہ گئے میدان میں, کیا سوچ رہے ہوں گے, کیا سوچا اور کیا ہو گیا. تو جناب یہ ہے وہ والدین کی دعائیں, وہ محنت ان کی, وہ ان کا یہ ہوتا ہے نا ایک ول کہ ہم نے یہ کرنا ہے. اور ماں جب کچھ کرنے کو آ جاتی ہے نا تو یقین جانیں اس کو کوئی نہیں روک سکتا. میں اپنی ماں کو جانتی ہوں, آپ لوگوں سے سوال پوچھتی ہوں, آپ بھی اپنے والدین کو جانتے ہیں. جب بیٹا غلط ہے, بیٹی غلط ہے, لیکن وہ اس کے ساتھ کھڑے ہو جائے نا تو ان کو اللہ کے بعد دنیا کی کوئی طاقت نہیں روک سکتی اللہ کے سوا کہ وہ اس کو صحیح یا غلط پروف کرنے میں کچھ کرے. خیر, جھوٹ اور سچ کا فیصلہ تو عوام نے کر دیا ہے, اور عوام کا ماننا یہ ہے کہ یا تو یہ اغوا کا کیس لگ رہا ہے یا پھر وہ دعا جو کہ بہکاوے میں آ گئی. دونوں کیسز میں دعا کو اپنے والدین کے ساتھ مل بیٹھ کے مسئلے کا حل نکالنا چاہیے, ظہیر کے والدین کو بھی بیٹھنا چاہیے. اور ایک جو اور مسنگ لنک جس کی میں نے بات کی تھی وہ یہ تھا کہ دعا کہیں اڑ کے تو نہیں جہاز پر سفر کر کے پہنچ گئی. ظاہر ہے کوئی کنوینس اس نے استعمال کیا, ماں باپ کہتے ہیں وہ پہنچ نہیں سکتی, کیسے پہنچ گئی وہ پنجاب تک, وہ لاہور تک نکاح کر لیا اس نے. پتہ چلا کہ بھائی اب یہ چیزیں کلیئر ہوئیں. یہ جو سوال میں نے پوچھے کہ جس میں اگر رائل کورٹ میں چلتی چیزیں تو انویسٹیگیشن صحیح کلیئر ہوتی, کہ ظہیر نے 22,000 روپے جمع کرائے. اچھا, میں نے آپ سے کہا تھا, میں نے ظہیر کے بارے میں کچھ انفارمیشن کلیکٹ کی اور اس انفارمیشن کے حصے میں وہ ویڈیو میں نیکسٹ ویڈیو میں بتاؤں گی اس چیز کہ کہاں سے اس کے والدین وغیرہ کا تعلق ہے اور کتنا وہ کماتا ہے, کیا کرتا ہے, کتنا پڑھا لکھا ہے, پڑھائی میں کیسا تھا. خیر, باتیں اور خبریں اچھی نہیں آ رہی وہاں سے کہ وہ کتنا پڑھا لکھا ہے اور کیا معاملات تھے. 22,000 کی جو بات کی ہے نا, دس از سو اوتھینٹک, آئی ایم ٹیلنگ یو پیپل کہ ہی کانٹ افورڈ اٹ. FSC اس نے خالی کی ہوئی ہے. اور یہ جو 70-80 ہزار کی گپ چھوڑی تھی نا زنیرہ صاحبہ نے, یہ بالکل ایک بہت بڑا جھوٹ تھا. یہ بلنڈر اس نے مارا کہ وہ اتنا کماتا ہے. اس نے جھوٹ بولا, یہ زنیرہ نے جھوٹ بولا. اب دونوں اس چیز میں ملوث ہیں, یہ کیا کہہ سکتے ہیں. لیکن یہ بات جھوٹ ہے سراسر کہ وہ 70-80 ہزار روپیہ کماتا ہے. ایک FSC کا بچہ جو کہ موبائل شاپ میں کام کرتا ہے, جس کی اپنی شاپ نہیں ہے, وہ ریپیئرنگ کا کام کرتا ہے اور مہینے کا 70-80-90 ہزار روپیہ کما لیتا ہے. خیر, جھوٹ کے پاؤں نہیں ہوتے. اچھا جناب, تو یہ 22,000 ظہیر احمد نے کہا کہ اس کا ریکارڈ بھی اسٹیٹمنٹ جو ہے عدالت میں پیش کی گئی اور پوچھنے پر بھی بتایا گیا کہ اس نے یہ 22,000 روپیہ ٹیکسی کا کرایہ دیا تھا اور یہ کرایہ وہ ظہیر احمد نے اپنی جیب سے دیا, جو کہ ایک بہت بڑا جھوٹ یہیں سے پکڑا جا سکتا ہے. تو اگر ہم ان انویسٹیگیشن پوائنٹس کو دیکھیں, باریک بینی سے سوچیں, تو بہت سارے ایسے مسنگ چیزیں ملیں گی جس پہ سوالیہ نشان اٹھے گا اور ماں باپ کی باتیں سچ پروو ہوں گی کہ وہ جو اتنے دنوں سے سوالات اٹھا رہے ہیں کہ دعا سے کیوں نہیں ملنے دیا جا رہا, اگر وہ سچ تھے تو کہاں بھاگ رہے تھے. میڈیکل رپورٹس کیا جھوٹ کہتی ہیں؟ اور ہم جو عمر کا تعین کر کے بیٹھے ہیں, ہم کہیں اپلائی کرتے ہیں کچھ بھی, تو کیا ہم بھی جھوٹ بول رہے ہوتے ہیں اور ہمارا میڈیکل کرائیں اور پھر وہ جھوٹ سچ اور سچ جھوٹ اور جھوٹ سچ نکلے گا. تو نادرا میں ڈیٹا انٹر ہے جناب, اس کے مطابق بچی کی عمر جب وہ غائب ہوئی ہے تو 13 سال 11 مہینے اور کچھ ماہ تھی, کچھ دن تھے. تو اٹس رانگ کہ ناؤ یو آر سینگ کہ ابھی وہ بالغ ہے اور اس نے نکاح کر لیا اور سندھ کورٹ کے اندر نہیں آپ چیلنج کر سکتے, پنجاب میں الگ قانون, سندھ میں الگ قانون. تو یہ اس طرح کی باتوں میں گھما کے کیس کو بالکل ڈاؤن کر دیا گیا تھا. لیکن دوبارہ سے کیس میں جان آئی ہے اور کیس میں جان آنے کے ساتھ ساتھ دعا کے والدین میں بھی جان آئی ہے ان کی بھی. تو ویری بیسٹ آف لک ٹو دوز پیرنٹس. اصل میں یہ میں بیٹی کا ماں باپ پہ ملنے پر خوشی کم ہو رہی ہے مجھے آنیسٹلی, حالانکہ میں خود بیٹی ہوں, لیکن ہونی چاہیے. اور وہ اس لیے نہیں ہو رہی کیونکہ دعا ایک بدنصیب بیٹی ہے جو کہ اپنے ماں باپ سے ملنے کو تیار نہیں ہے, چھوٹی ہے, پتہ نہیں کم عقل ہے, کم عمر ہے, وہ چیز نہیں ڈیسائیڈ کر پا رہی. کہ ہم کہتے ہیں نا کہ جو والدین آپ کے لیے سوچ سکتے ہیں وہ دنیا کا کوئی شخص نہیں آپ کے لیے سوچ سکتا. اوپر اللہ بیٹھا ڈیسائیڈ کرتا ہے, نیچے والدین آپ کے لیے بہت اچھا ڈیسائیڈ کرتے ہیں. اوپر اللہ ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ آپ کے لیے کیا اچھا اور کیا نہیں, اور راہ ہموار کرتے ہیں والدین آپ کے لیے. تو یہ خوشی نہیں ہے کہ بیٹی والدین سے مل جائے گی, لیکن مجھے یہ خوشی ہے کہ ان کی کاوش رنگ لائی ہے. اب دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہوگا. ویڈیو سے مجھے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.